Hello, Sat Shri Akal, Assalamu alaikum guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. I hope so. You all are doing absolutely great and fine. So finally इस वीडियो को बनाने का भी टाइम आ गया. सो वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड है. बहुत दिनों से मुझे इस वीडियो की रिक्वेस्ट आ रही है. सो वीडियो का जो टाइटल है वो मैं एक बार रीड कर देती हूँ, है ना. तो वीडियो का टाइटल है कि हज़रत मूसा अस का मौजा, फ़िरौन की मौत, दरियाए नील का वाक़या. सो ये जो है आज इस वीडियो में होने वाला है, ये बयान होने वाला है, वाक़या होने वाला है. तो वीडियो को सबसे पहले प्ले करने से पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखा करो. कमेंट्स भी आप लोग सुना करो, तभी आपको पता चलेगा कि मैं क्या सोचती हूँ क्या नहीं सोचती हूँ, राइट. सो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखो एंड कुछ भी मिस्टेक या कुछ भी दिखता है तो वो आप कमेंट सेक्शन में उसी टाइम बता दो कि आपने ये चीज़ गलत बोली है, ताकि मैं थोड़ा उस चीज़ में पॉइंट आउट हो सकूँ एंड उस चीज़ को नेक्स्ट टाइम से सुधार सकूँ. तो आज की वीडियो हम लोग प्ले करते हैं. उससे पहले जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है वो सब्सक्राइब करें एंड आपकी जो रिक्वेस्ट जो भी होती है वो कमेंट सेक्शन में बता दी मुझे, या फिर इंस्टाग्राम पे भी जाके आप डीएम कर सकते हो. जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं आपकी वीडियो लेके ज़रूर आऊँगी. ऐसा नहीं है कि नहीं लेके आऊँगी, ज़रूर लेके आऊँगी. बस आप थोड़ा सा टाइम का जो है इशू होता है, थोड़ा सा वेट कीजिए. बाकी अब हम वीडियो को प्ले करते हैं, सुनते हैं. जब भी अल्लाह के ज़मीन पे किसी इंसान ने तकब्बुर किया, जुल्म किया, तो अल्लाह ने उसे निशान इबरत बना दिया. तो वैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में कौम कब्तो अमालिक से जो मिस्र का बादशाह बना, जिसका नाम वलीद बिन मसअब बिन रियाम था, जिसको पूरी दुनिया फ़िरौन के नाम से याद करती है, वो इंसानों पे जुल्म करता था और जो लोग गरीब थे उनका हक खाता था, उनसे सख्त मजदूरियाँ और कम उजरत देता था, और जो इंसान उसका गुलाम नहीं बनता था उसको कत्ल कर देता था. तभी अल्लाह ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ऐ मूसा, फ़िरौन तक मेरा पैगाम पहुँचाओ कि वो इंसानों पे जुल्म न करे, वरना अल्लाह का अजाब उनको ले डूबेगा. जब अल्लाह के नबी ने अल्लाह का पैगाम फ़िरौन को दिया तो वो मजाक उड़ाने लगा और कहने लगा, यहाँ का खुदा मैं हूँ और मैं किसी के हुक्म को नहीं मानता. तो बस अल्लाह अपनी निशानियाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के तवस्सुस से दिखाता रहा और पूरा मिस्र हजरत मूसा के मौजज़ात को देख के हैरान होता गया. कुछ ईमान ले आए और कुछ फ़िरौन से सवालात करने लगे. बिलाखिर फ़िरौन मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात को देख के इस बात तक आ पहुँचा कि आज मैं मूसा और उसकी कौम बनी इसराइल को कत्ल कर दूंगा. अल्लाह ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम तक पैगाम पहुंचाया कि ऐ मूसा, रात में अपनी कौम को लेके इस शहर से निकल जा. तो यूं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल को लेके वहां से जाने लगे. इस बात का इल्म जब फ़िरौन को हुआ तो वो गजबनाक होके कहने लगा, कुछ भी हो जाए मूसा और उसके साथियों को मैं कत्ल करके ही छोड़ूंगा. वो अपने जाहो जलाल के साथ बनी इसराइल को ढूंढने लगा. बस आगे आगे अल्लाह का नबी मूसा अपनी कौम के साथ और पीछे पीछे फ़िरौन का लश्कर उनको मारने के लिए आता रहा. बिलाखिर बनी इसराइल दरिया तक पहुँचे और फ़िरौन का लश्कर पीछा करते करते उनको देखने लगा. जब बनी इसराइल ने फ़िरौन के लश्कर को देखा तो हजरत मूसा से कहने लगे, ऐ मूसा, तूने हमें कहाँ फंसा दिया? अब पीछे फ़िरौन का लश्कर हमें मारना चाहता है और आगे ये दरिया है. अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ लोगो, घबराओ नहीं, अल्लाह हमारे साथ है. ये कभी हो ही नहीं सकता कि फ़िरौन और उसका लश्कर हमें पकड़ ले. सब कहने लगे, ऐ मूसा, अब हम आगे जाएंगे कैसे? बस इतनी देर में आवाज़े गैब आई, ऐ मूसा, अपनी असा इस दरिया में दे मार. तो बस जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी असा दरिया में दे मारी तो आधा पानी इस तरफ आधा पानी उस तरफ, अल्लाह ने बीच में रास्ते को वाज़ेह कर दिया. तो बनी इसराइल के कुछ कबाइल के लोग कहने लगे, ऐ मूसा, हम आपस में बनते नहीं, अपने खुदा को कह कि हमारे लिए अलग अलग रास्ते बनाए.
اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے اس دریا میں 12 جگہوں پہ عصا ماری اور 12 الگ الگ رستے بنے اور وہ 12 قبائل الگ الگ ہو کر دریائے نیل سے جانے لگے. جیسے ہی یہ منظر فرعون اور اس کے لشکر نے دیکھا تو وہ بھی ان رستوں پر حضرت موسیٰ اور اس کی قوم کے پیچھے آ گئے. جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ساتھ دریا کے اس طرف پہنچے اور دریا کے بیچوں بیچ فرعون اور اس کا لشکر موجود تھا تو اللہ نے پانی کو پھر سے حکم دیا اب ویسے ہو جا جیسے پہلے تھا. تو بس وہ پانی پھر سے مل گیا اور فرعون اور اس کا لشکر ڈوب کے مرنے لگا. یہ پورا منظر حضرت موسیٰ اور اس کی قوم دیکھ رہے تھے, اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے اور اتنی دیر میں فرعون چیخ کے کہنے لگا میں بھی موسیٰ اور ہارون کے اللہ کو تسلیم کرتا ہوں, میں بھی ایمان لاتا ہوں کہ موسیٰ کا اللہ بڑی قدرت والا ہے. اتنی دیر میں آواز غائب آتی ہے کہ اے فرعون اب ایمان لاتا ہے جب تو دوزخ کی دہلیز تک پہنچا ہے. اے فرعون ہم تیرے تکبر اور تیری لاش کو آنے والے لوگوں کے لیے نشان عبرت بنائیں گے تاکہ ہر انسان یہ جان لے کہ زمین پہ انسان کو تکبر راس نہیں آتا. آج بھی اللہ نے فرعون کی لاش کو نشان عبرت بنا کے رکھا ہے. بے شک جس انسان نے تکبر کیا, انسانوں پہ ظلم کیا, وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو کر دوزخ تک پہنچ جاتا ہے. کیا قصہ تھا, مطلب شروع میں آنیسٹلی میں بتاتی ہوں کیونکہ میں نے یہ ٹائٹل جب پڑھا تو مجھے اتنا خاص سمجھ نہیں آیا, صرف فرعون کی موت اور جو حضرت موسیٰ جو کہا اس کے بارے میں سمجھ آیا, لیکن دریائے نیل کے بارے میں مجھے کچھ بھی آئیڈیا بالکل نہیں تھا. تو دریائے نیل کا یہ قصہ تھا کہ جب انہوں نے مطلب تلوار جو ہے اس میں کری تو راستہ نکل گیا بیچوں بیچ. تو یہ بہت ہی وہ واقعہ تھا, امیزنگ سا واقعہ تھا. اور دین انہوں نے 12 جو راستے اس میں بنا دیے. دین جب وہ خود اسرائیل اور ان کے ساتھ اپنی قوم کے ساتھ جب پورے اس میں پار کر گئے اس دریائے نیل کو, تو انہوں نے پھر سے اس کو آدیش دیا کہ تم جیسے پہلے تھے ویسے ہو جاؤ. تو جب فرعون نے یہ سب دیکھا تو اس نے کہا کہ اب میں بھی ایمان لاتا ہوں اور میں بھی اس چیز کو مطلب مانتا ہوں. تو پھر اس کو کہا گیا کہ اب تمہارا کیا فائدہ نا, جب ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب ایٹ دا اینڈ آ کے آپ یہ چیز کو ریئلائز کرو تو اس چیز کا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ مطلب قصہ تھا, تو بہت ہی امیزنگ سا قصہ ہے نا, جو مجھے نہیں پتہ تھا تو آج وہ میں نے سنا اینڈ بہت صحیح لگا. تو جس نے یہ قصہ پہلے سے سنا ہوا تھا, یہ جو مطلب یہ جو کہانی ریئلٹی ہے جو مطلب ایز اے قصہ آپ نے پہلے سنا تھا کسی سے بھی, تو وہ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. اینڈ جس نے ریئیکشن میں میرے ساتھ یہ چیز دیکھی ہے وہ بھی ضرور بتائیں, کیونکہ بہت ہی زیادہ مطلب امیزنگ کہہ سکتے ہیں ہم, ویسا والا ہوتا نہیں ہے. تو یہ تھا اور آئی ہوپ سو کہ آپ کو ریئیکشن پسند آیا ہوگا. اگر آیا ہوگا تو بتائیے گا ضرور کمنٹ سیکشن میں. اینڈ اپنی ریکویسٹ جو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ مجھے اپنی ریکویسٹ کر دیں آپ کی کس ویڈیو پہ آپ کو ریئیکشن چاہیے. جیسے ٹائم ملتا ہے آپ کو ویڈیو فٹافٹ اسی ٹائم پہ مل جائے گی. اینڈ ابھی ہم ملتے ہیں نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ. تب تک جو آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.